नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में ब्रेस्ट कैंसर यानी कि छाती का कैंसर, उस पर बात करेंगे और मुख्तलिफ प्रोफेसर साहिबान से बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि ब्रेस्ट कैंसर क्यों फैलता है, इसके अमराज के हवाले से हमें क्या करना चाहिए, इस मर्ज से बचने के लिए खास तौर पर खवातीन को क्या करना चाहिए और इसका इलाज मुआवजा क्या है। इस पूरे मामले के ऊपर ब्रेस्ट कैंसर क्या है और ये पूरा महीना, अक्टूबर का महीना, इसके हवाले से अवेयरनेस चलाई जाती है। आज हम भी इस पर बात करेंगे और लोगों को, खास तौर पर खवातीन को बताएंगे कि ब्रेस्ट कैंसर से कैसे बचना है और इसका इलाज क्या है। तो आइए चलते हैं नाज़रीन, मुख्तलिफ प्रोफेसर साहिबान से बात करते हैं, वो खास तौर पर सर्जरी के प्रोफेसर हैं, उनसे बात करते हैं और प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज से भी पूछेंगे कि जिनाह अस्पताल में इसका इलाज मुआवजा क्या है। आइए चलते हैं। जी बिल्कुल, आज जो है वो ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ मेडिकल कॉलेज में ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से जो आगाही के लिए जो आलमी दिन मनाया जा रहा है, बल्कि ये पूरा महीना है जो ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से जो है वो ये दिन मनाया जाता है ताकि लोगों को इस हवाले से अवेयरनेस मिले और लोग इस बीमारी से बच सके। इस हवाले से आज अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में भी जो बाकायदा तौर पर एक वॉक का एहतमाम किया गया जिसमें लोगों को अवेयरनेस के हवाले से बताया गया। तो इस हवाले से प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल साहब मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछते हैं। डॉक्टर साहब, आज का दिन का मनाने का मकसद क्या है? देखिए, असल मकसद यही है कि एक मूजी मर्ज जो कि ख्वातीन में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला कैंसर है, उसके बारे में अवामन नास को आगाही दी जा सके और हमारे मुल्क की वो ख्वातीन जो कि इस मर्ज में मुब्तला हैं लेकिन कई बार उन्हें ख़ुद भी नहीं पता होता, वो ख़ुद अपने तौर पे इसकी तशख़ीस करने की कोशिश करें और बर वक्त डॉक्टरों से रुजू करें, हेल्थ प्रोफेशनल से रुजू करें ताकि इसका बर वक्त तदारक किया जा सके। अर्ली स्टेजेस में इस डिज़ीज़ को 100% ट्रीट किया जा सकता है, लेकिन लेट स्टेजेस में अनफॉर्चुनेटली बहुत अच्छे नताइज नहीं हैं। सो बेसिक मकसद ये है कि इसका बर वक्त इसका मालूमात ली जा सके और उनका इलाज बर वक्त किया जा सके। सर, अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज या जिनाह अस्पताल में इस ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से ट्रीटमेंट या कोई वार्ड वगैरह कायम है? देखिए, मैं बड़े फ़ख्र से ये कह सकता हूँ कि जिनाह अस्पताल की सर्विसेज गवर्नमेंट के किसी भी अस्पताल से ज़्यादा बेहतर है। इस वक्त हमारा माशाल्लाह जो सर्जरी का डिपार्टमेंट है वो पाकिस्तान के बेहतरीन डिपार्टमेंट्स में शुमार होता है। जिस तरह हमारे प्रोफेसर तैयब अब्बास साहब, प्रोफेसर फ़ारूक राना, ये मायनाज सर्जन है, प्रोफेसर कामरान चौधरी, और उसके अलावा हमारा जो कैंसर का शोबा है ऑन्कोलॉजी का, ये पंजाब गवर्नमेंट के अस्पतालों में सबसे बड़ा कैंसर का शोबा है। उसके अलावा हमारे पास ये रेडियोथेरेपी की भी फैसिलिटी है। सो जिसका नतीजा ये है कि हम ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड हर चीज़, चाहे वो सर्जरी हो, चाहे वो कीमोथेरेपी हो, चाहे वो रेडियोथेरेपी हो, ये सब चीज़ें एक छत के नीचे मुहैया हैं हमारे मरीज़ों के लिए, जिसका उन्हें बहुत फ़ायदा है। डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोग जो है वो लेट आते हैं, उनको पता नहीं चलता, अवेयरनेस नहीं होती, तो लोगों को आप क्या मैसेज देंगे, किस तरह ये एहतियाती तदाबीर वो इख्तियार करें कि उनको पहले ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से पता लगे और वो पहले ही अपने मुआलिज के पास आएँ? देखिए, पाकिस्तान में जो ख़वातीन की हेल्थ है वो सबसे ज़्यादा इग्नोर होती है। मर्दों में भी इग्नोरेंस बहुत है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ख़वातीन में ये मसला ज़्यादा है और हमें इन सब ख़वातीन को ये बार बार बावर करवाने की ज़रूरत है कि अपनी सेहत का ख़ुद ख्याल रखें, किसी पे डिपेंड ना करें, किसी डॉक्टर, किसी हकीम या कोई ऐसा हेल्थ प्रोफेशनल, वो आपकी सेहत की ज़िम्मेदारी नहीं ले सकता। अपनी सेहत की ज़िम्मेदारी ख़ुद लेनी पड़ती है और अगर उन्हें कोई भी गिल्टी या कोई भी एबनॉर्मेलिटी महसूस होती है तो बेहतर है कि बहुत जल्दी किसी डॉक्टर से रब्ता करें ताकि उस पर आगे तशख़ीस और फिर इलाज किया जा सके। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया जी। यहाँ पर मजीद बात करेंगे जो सर्जन है प्रोफेसर तैयब अब्बास साहब, डीन ऑफ सर्जरी जिनाह अस्पताल, उनसे बात करते हैं। चूँकि पेशेंट जो है वो जब सिचुएशन ख़राब होती है और ये इसमें मुब्तला हो जाते हैं तो ज़्यादा काम जो है वो सर्जन का होता है। तो इस हवाले से प्रोफेसर तैयब अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डीन है, उनसे बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, बताइएगा कि इस मर्ज के हवाले से हम आगाही तो देते हैं पूरा महीना, लेकिन फिर भी इसमें इजाफा हो रहा है और लोग बहुत सारे अभी भी जिनको पता नहीं होता, अवेयरनेस नहीं होती, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? उसके बाद ट्रीटमेंट के ऊपर भी बात करते हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे मुल्क में और हमारी तरह बाकी दुनिया के ममालिक में जिनमें सहूलियात का फुकदान है, जिसमें अवेयरनेस का फुकदान है, तालीम का फुकदान है, उसमें लोगों को अपनी सेहत के बारे में, ना सिर्फ इस कैंसर के बारे में बल्कि बाकी कैंसर्स के बारे में बुनियादी बातों का इल्म नहीं होता कि अगर उनकी छाती में कोई गैर मामूली तब्दीली आती है, कोई गिल्टी महसूस होती है, कोई निपल डिस्चार्ज आता है, तो उन्होंने क्या करना है। जब इसका
فوری طور پہ اور وقت پہ تدارک نہ ہو تو یہ بیماری بہت بڑھ جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ شعور نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے ہاں بریسٹ کینسر بڑا ایڈوانس سٹیج پہ آتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایڈوانس اسٹیج والے جو پیشنٹ ہیں ان کا پھر ٹریٹمنٹ کیسے ہوتا ہے، جن کو نہیں پتہ لگتا اور وہ ایڈوانس اسٹیج پر چلے جاتے ہیں؟ یہ آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھا. ابتدائی سٹیج پہ علاج اتنا ہی آسان ہے کہ اگر جس بندے کا کوئی ٹونسل خراب ہو اور ان کی ٹونسلیکٹمی کر کے وہ مریض مکمل طور پہ صحت یاب ہو جاتا ہے. اور ایڈوانس سٹیج پہ اتنا مشکل ہے کہ پورے کا پورا خاندان، مریض کے ساتھ ساتھ پورے کا پورا خاندان متاثر ہوتا ہے اور ان کی جائیدادیں بک جاتی ہیں اور ان کے باوجود وہ مریض صحت یاب نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب، وجوہات کیا ہیں؟ لوگ اس مرض میں کیوں مبتلا ہوتے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ خواتین کیوں اس مرض میں مبتلا ہوتی ہے؟ بنیادی وجہ تو خاتون ہونا ہے. اس میں دو طرح کی باتیں ہوتی ہیں. ایک تو بات یہ ہے کہ کچھ رسک فیکٹر ایسے ہیں جن کو ہم تبدیل کر سکتے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جن کو تبدیل نہیں کر سکتے. ہمارے ہاں بہت سارے ایسے فیکٹر ہیں جن کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا کہ ہم ایشیا میں بریسٹ کینسر کا انسیڈنس ویسے ہی بہت زیادہ ہے. تو دوسرا ہمارے اس کی وجہ کیا ہے ایشیا میں؟ ان کو ابھی تک فائنڈ آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. لیکن ایک بات جس پہ زیادہ فوکس کیا جاتا ہے کہ کزن میرجز، فیملی سے باہر شادیاں کرنے کا رجحان بہت کم ہے. اس سے جین کنسنٹریٹ ہوتے رہتے ہیں اور یہ کینسر پھیل جاتا ہے. باقی جو رسک فیکٹر ترقی یافتہ ممالک میں پائے جاتے ہیں وہ یہاں نہیں ہوتے، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ کینسر پرابلی ہمارے ایریا اور جینز کی وجہ سے بہت زیادہ ہے. تو سر وراثت میں ہوتا ہے یہ؟ وراثت میں؟ جی، وراثت میں یہ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اگر بہنوں کو، ماؤں کو اور خالوں کو، تو اگر جنرل پاپولیشن میں 8 میں سے 1 کو ہے تو وراثتی طور پہ ان میں 24% خواتین کو کینسر ہونے کا خطرہ ہے. ڈاکٹر صاحب، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں یا لاہور میں یا پنجاب میں اس کا ٹریٹمنٹ ہے اور اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ اگر آپ پیشنٹ بر وقت کسی ڈاکٹر کے پاس آتا ہے تو اس کا ٹریٹمنٹ ہو جائے گا، وہ بچ سکتا ہے اس کینسر سے؟ بڑا اچھا کویسچن کیا. ڈرنا نہیں ہے، ہم نے کینسر سے لڑنا ہے. اور بات یہ ہے کہ مریض جس سٹیج پہ بھی آئے، چاہے ابتدائی سٹیج پہ ہو چاہے ایڈوانس سٹیج پہ ہو، تو اس کو ہم نے ٹریٹ کرنا ہے. اور بہت سارے لوگ، اگر ہم اس طریقے سے بات کریں کہ ابتدائی سٹیج پہ مریض مکمل طور پہ صحت یاب ہو جائے گا، ایڈوانس سٹیج پہ مریض مکمل طور پہ صحت یاب نہ ہو لیکن پھر بھی اس کو 8-10 سال کی زندگی دی جا سکتی ہے. بالکل. اور سر، آپ کے جناح اسپتال میں اس کی ٹریٹمنٹ کیسا ہے؟ یہاں پر اگر کوئی آپ کے پاس ٹریٹمنٹ کرانے کے لیے آتا ہے تو آپ کیا اسٹیٹ آف دا آرٹ یہاں پر کوئی وارڈ قائم ہے کہ لوگ یہاں پر اپنا ٹریٹمنٹ کرا سکیں؟ اسٹیٹ آف دا آرٹ وارڈ ایز سچ تو نہیں ہے، لیکن چاروں سرجیکل وارڈ میں بریسٹ کینسر کے علاج کی تمام سہولیات موجود ہیں. تشخیصی سہولیات، ڈائگنوسٹکس، لیبارٹریز، سرجیکل ٹریٹمنٹ اور سرجری کے بعد جو کیمو تھراپی اینڈ ریڈیشن کی ٹریٹمنٹ ہے، یہ سب سہولیات جناح میں اویلیبل ہیں. اور سر، اس حوالے سے آپ کوئی میسج دینا چاہتے ہیں پبلک کو؟ پبلک کو یہی میسج ہے کہ کسی بھی بیماری سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے. اونلی پروٹیکشن از دا ارلی ڈیٹیکشن. جی بالکل یہی ہے کہ کسی بھی مرض کے خلاف ڈرنا نہیں، لڑنا. یہاں پر میرے ساتھ اور بھی پروفیسرز موجود ہیں جو سرجری کے ہیں، ان سے بھی مزید بات کر لیتے ہیں. وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. بریسٹ کینسر جو ہے وہ ایک ایسی مرض ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ ارلی آئیں تو ارلی اس کی ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے. ایڈوانس سٹیج کے اوپر بھی ٹریٹمنٹ تو ہے لیکن وہ صورتحال خراب ہوتی ہے. جی بالکل. بریسٹ کینسر کے حوالے سے جب یہ ٹریٹمنٹ جب اس کی بات کرتے ہیں تو جب یہ ایڈوانس سٹیج کے اوپر جاتا ہے تو پھر سرجری ہوتی ہے اور جنرل سرجن کے پاس پیشنٹ جاتے ہیں. تو ایک اور پروفیسر جو جنرل سرجن ہے جناح اسپتال کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے سرجری کے، پروفیسر کامران چوہدری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، پروفیسر طیب صاحب سے ڈیٹیل بات کی. سر، آپ اس میں کیا ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی بہت شکریہ. طیب صاحب نے اور پرنسپل صاحب نے اس موضوع کے اوپر کافی ڈیٹیل باتیں بتائی ہیں. یہاں میں آپ کو جس طرح ابھی آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ وراثت میں اس کا کیا ہے، تو یہاں میں ایک بات شیئر کرتا چلوں. کافی سال پہلے میں نے ایک خاتون کا آپریشن کیا. وہ ٹیچر تھی کسی کالج میں اور ان کی بیماری جو تھی وہ سٹیج 4 پہ تھی. تو ان کے ساتھ ان کی 2 بہنیں تھیں، وہ بھی استاد تھیں، ٹیچر تھیں. تو ان کو میں نے کہا کہ آپ نے اپنی بھی اسکریننگ کرانی ہے اور اپنے آپ کو بھی ٹیسٹ کروانا ہے.
تو وہ کہتی ہے ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹی سی گلٹی ہے لیکن وہ چیک کروانے سے ریلیکٹنٹ تھی, ٹھیک ٹھاک ریلیکٹنٹ تھی. میں نے کہا کہ ہماری لیڈی ڈاکٹر چیک کر لیتی ہے. اچھا یہ بات کو تقریباً کوئی 1.5-2 سال گزر گئے, 2-2.5 سال. تو 2-2.5 سال کے بعد میں نے ان کی فیملی کے کسی جو جاننے والے جنہوں نے مجھے بھیجا تھا, مجھے پتہ لگا کہ وہ تینوں بہنیں جو تھیں وہ بریسٹ کینسر سے فوت ہو چکی ہیں تینوں. جی ابھی 2 سال کا عرصہ تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے وہی بات سر والی کہ آپ نے ڈرنا کوئی نہیں ہے, اس کا مقابلہ کرنا ہے اور اس کا علاج کرنا ہے, اور اس کا مکمل علاج ہے. جیسے ہی لوگوں کو پتہ لگتا ہے کہ چھاتی کا سرطان ہو گیا, کوئی پھوڑا ہو گیا, اسی وقت کوئی نہ کوئی حکیم اندر انٹر ہو جاتا ہے اور وہ جناب آپ کو یا گجرات لے جائے گا یا لالا موسیٰ لے جائے گا یا کہیں اور کسی شہر میں لے جائے گا, اور وہ 2 مہینے جو ہیں وہ مختلف دوائیاں اور لوکل چیزیں اور اوپر لگانے میں گزار دیں گے, اور اس کے بعد جب واپس آئیں گے تو بیماری جو تھوڑی بہت پہلے کنٹرول میں تھی وہ بھی ختم ہو چکی ہوگی. تو اس میں امپورٹنٹ یہی ہے کہ اس ساری واک کا, اس پنک ربن کا مقصد یہ ہے کہ اکتوبر کو جو ہے یہ بریسٹ کینسر اویئرنیس منتھ ہے. میں یہاں سارے اسکولوں کو, کالجز کو, جو سارے ہاسپٹلز ہیں ان سب کو یہ میسیج دیتا ہوں کہ یہ پنک ربن جو ہے یہ بازار سے 4-5 پیکٹ لے لیں اور ہزاروں ربن بن جاتے ہیں, اور ان ربنس کو لوگوں کو لگائیں جو بھی ان کے ہاسپٹلز میں آئیں ان کو لگائیں, اور جب وہ پوچھیں کہ یہ کیوں لگا رہے ہیں تو ہمارا مقصد جو ہے پورا ہو جاتا ہے. ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ چھاتی کے سرطان کی اویئرنیس کے لیے بات کر رہے ہیں. اچھا سر, میرا سوال یہ ہے, میں یہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ شہروں کے اندر جو شہری علاقے ہیں وہ ٹھیک ہے, ہم نے یہاں پر واک کر لی, آج ٹی وی پر بھی چل جائے گا اور لوگوں کو پتہ چل جائے گا, خواتین جو گھروں میں ٹی وی دیکھتی ہیں وہ لیکن جو دیہی علاقے ہیں جہاں پر ابھی بھی جو ہے وہ ایسے دیہی علاقے ہیں جہاں پر ٹی وی بھی نہیں ہے, وہاں پر لوگوں کو کوئی ایسا سوشل میڈیا کا میکنزم بھی نہیں ہے, کم پتہ ہے لوگوں کو, اور وہ فیملی پڑھی لکھی بھی نہیں ہے, ان ایجوکیٹڈ ہے. سر وہاں پر کیسے ہم یہ بتائیں گے لوگوں کو کہ اس سے اس طرح بچنا ہے اور خود ہی اپنا طبی معائنہ کسی بھی خاتون کو کتنے دنوں بعد کر لینا چاہیے؟ ویسے تو کافی عرصے سے جب سے یہ واکس اور یہ اکتوبر شروع ہوا ہے ہمارے پاس ارلی بیماری آنا شروع ہو گئی ہے, جلدی پتہ لگ جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جس طرح مختلف سوشل میڈیا اور موبائل اور یہ چیزیں ہیں تو یہ والے میسیجز جو ہیں, یہ والی چیزیں جو ان کو آپ شیئر کریں. آپ دیکھیں گے ایک چوکی دار ایک پیلج بیگ بھی دیکھ رہا ہوتا ہے کہ جناب کو ویڈیو دیکھ رہا ہوئے گا, تو اس ویڈیو کے جناب بھی ویڈیو دیکھ لے گا تو تھوڑا بہت اور پتہ لگ جائے گا. تو اویئرنیس ہے. اور دوسری بات یہ کہ ہم مختلف علاقوں میں جا کے کیمپس کرتے ہیں, چیمہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں, مختلف جگہوں پہ جاتے ہیں. اس دفعہ ہم نے ڈی جی خان میں جانا ہے اور وہاں کے کالجز میں جا کے ہم نے اینڈ آف دا منتھ یہ آپ کیمپ لگاتے ہیں وہاں پہ سر؟ جی وہاں اکتوبر میں مختلف جگہوں پہ جاتے ہیں, تو وہاں جا کے ہم سیمینار کریں گے کالجز میں اور ان کو بتائیں گے. سر آپ کے پاس جو پیشنٹ آتا ہے وہ کیا شہری علاقے سے ہوتا ہے یا دیہی علاقوں سے ہوتا ہے, وہ کون سے لوگ ہیں, اور کیا کوئی ہمارے پاس ایسا ڈیٹا ابھی تک بن چکا ہے, یہ اس میں کمی آ رہی ہے, یہ بڑھ رہا ہے؟ گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جو پیشنٹس آتے ہیں وہ دونوں جگہ سے آتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ وہ چھوٹے علاقے سے تھوڑا بہت پتہ لگتا ہے ان کی بیماری کا, تو وہ وہی بات ہے جس طرح وہ اسٹیج 3 پہ جا چکی ہوتی ہے. یہاں جب آتی ہے تو پتہ لگ جاتا ہے یہ تو 4 ہے, ہم باقی سکینز بھی کرتے ہیں, ٹیسٹ کرتے ہیں. تو دونوں جگہوں سے پیشنٹس آتے ہیں ہمارے پاس. اور ڈیٹا کے حوالے سے سر اس کو کوئی ڈیٹا کے حوالے سے بڑھ رہی ہے یہ کام ہو رہا ہے؟ مختلف ہاسپٹل جو ہیں وہ اس کو سینٹرل رجسٹری بنا رہے ہیں, اس کی بنی بھی ہوئی ہے, لیکن یہ ہے کہ کیسز جو ہے ارلی کیسز ہمارے پاس آنا شروع ہو گئے ہیں چند سالوں سے. ٹھیک ہے, یہ سر کب سے یہ ہوا ہے؟ یہ ارلی لوگ 3-4 سال سے. جیسا دیکھیں نا میڈیکل کالجز میں میں اپنے اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں کہ گھر جا کے اپنی والدہ سے پوچھیں, بزرگوں سے پوچھیں کہ کچھ چھاتی میں گلٹی تو نہیں ہے. جب یہ کراس کویسچننگ ہوگی, آپ جائیں گے فیملی میں پوچھیں گے جی میں آج ایک میٹنگ کر کے آیا ہوں, ایک واک میں داخل کر کے آیا ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے بھی گھر میں سب سے ہر بندے کے ساتھ 50-100 عورتیں اٹیچ ہیں, تو یہ ایک سمجھ لیں ایک فریضہ بنا لیں کہ پوچھیں ضرور کہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے, تو بظاہر اس سے بیماری جو ہے وہ جلدی. تو ڈاکٹر صاحب کیا ہر گلٹی بریسٹ کینسر ہو سکتی ہے؟ دیکھیں گلٹی چھاتی کا جو کینسر ہے یہ بھی ڈرنے کی بات نہیں ہے. چھاتی میں اگر سپوز 10 گلٹیاں ہیں تو 10 میں سے 1.5 یا 2 بریسٹ کینسر ہو سکتی ہیں, اتنا زیادہ انسیڈنس اس کا نہیں ہے. لیکن گلٹیوں کے لحاظ سے گلٹیوں کی اور وجوہات, فائبروڈینوما ہو سکتا ہے, اور چیزیں ہو سکتی ہیں جن کا علاج ہے, لیکن پتہ جب ان 2 کا ہی پتہ تب لگے گا جب ہم چیک کروائیں گے, ٹیسٹ کروائیں گے. اور سر میں ابھی آپ کا بینر دیکھ رہا تھا واک کے اندر, یہاں پر یہ لکھا تھا کہ سگریٹ نوشی نہ کریں. کیا خواتین سگریٹ نوشی بھی کرتی ہیں جو بریسٹ کینسر میں مبتلا ہوتی ہیں؟ سگریٹ ایک ہوتی ہے خود سگریٹ پینا, ایک ہوتی ہے پیسو اسموکنگ. آپ اگر سگریٹ پی رہے ہیں تو گھر کے باقی لوگوں کو بھی افیکٹ ہو رہے ہیں. تو خواتین میں اسموکنگ کا انسیڈنس ہمارے ملک میں شکر ہے کم ہے, لیکن بہرحال سگریٹ پہ ہائی لائٹ کر رہے تھے کہ سگریٹ ہر کینسر کی وجہ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. پروفیسر محمد ارشد صاحب ہیں ہمارے ساتھ, ان سے بات کر لیتے ہیں. کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میو ہسپتال سے ریٹائرڈ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیا حال ہے آپ کا؟
मैं ठीक हूँ, अल्लाह का फजल है। देखिए इस वक्त औरतों में सबसे ज़्यादा कॉमन जो है पाकिस्तान में कैंसर वो छाती का कैंसर है। आपने सवाल पूछा था छाती का कैंसर क्यों होता है। 10% छाती का कैंसर जो है वो मौरूसी है। दैट मीन्स कि अगर एक रिलेटिव को हुआ है तो 2.5 टाइम ज़्यादा चांस है कि दूसरे रिलेटिव को हो जाएगा। वो जीन कैरी करती हैं BRCA 1 और 2। 90% जो कैंसर है वो एनवायरनमेंट के फैक्टर से होता है, जिनमें सबसे ज़्यादा जो है ना वो वज़न का ज़्यादा होना, वजन का ज्यादा, औरतों का बच्चों को दूध ना पिलाना, उसके अलावा नली पैरिटी के बच्चे हुए ही नहीं है। ये सारी चीज़ें जो है ना ये मिला के तो करती हैं। लेकिन जो ब्रेस्ट कैंसर में जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना जो हमें जानने की, वो ये है कि अगर ब्रेस्ट कैंसर की जल्दी तशखीस हो जाए ना तो जान बच सकती है और छाती भी बच सकती है। यानी अगर आपके पास 2 सेंटीमीटर का ट्यूमर आए, आप ट्यूमर निकाल दें, उसको रेडिएशन दे दें, आपको छाती काटने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। उसकी बजाय आप 15 सेंटीमीटर का ट्यूमर आता है जो कि हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो उसको हमें छाती भी काटनी पड़ती है। और उसके बावजूद भी अगर वो कहीं और फैला हुआ है, यानी ब्रेस्ट से आगे कहीं और हड्डियों में या जिगर में, ये फैल भी सकता है बॉडी में, ये फैल भी सकता है, तो फिर उस सूरत में जान बचाना भी मुमकिन नहीं होता। सो हमारा जो मेन मैसेज है आज के दिन का, जितनी जल्दी ब्रेस्ट कैंसर की तशखीस हो जाएगी उतने आपके बच जाने के इम्कान ज़्यादा हैं और उतने छाती भी अपने पास रखने के इम्कान ज़्यादा हैं, यानी छाती काटनी भी नहीं पड़ेगी। ये है रूल। अब आपने पूछा था कि गांव के लोगों को कैसे, देखो इस वक्त रेडियो और टेलीविज़न जो है वो हर जगह पहुंच रहा है। ठीक है, अखबार नहीं लोग पढ़ते। ये मीडिया के लोगों का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो सिर्फ अक्टूबर के महीने में नहीं ये इल्म की बातें सिखाएं सारी कौम को, सारा साल सिखाने की ज़रूरत है। अक्टूबर तो हमने एक अपना ये मैं मुबारक देता हूँ प्रोफेसर कामरान साहब को और प्रोफेसर तैयब साहब को, जिन्होंने ये सब कुछ अरेंज किया है अवेयरनेस के लिए। इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला जो है ना वो इग्नोरेंस या जहालत है। आपने पूछा था जी कि ये जो गिल्टी बनती है छाती में, क्या ये सारी कैंसर होती है? नहीं, 80% गिल्टियाँ जो छाती में बन रही है ना वो कैंसर नहीं है। अच्छा सर, ये बताइए कि एक आम खतून जब उसको गिल्टी होती है तो फौरी तौर पर डॉक्टर के पास जाना, तो तशखीस कैसे होगी? उसका तरीक़ेकार है कि हम उसे कहते हैं टिश्यू डायग्नोसिस। हम एक छोटी सी नीडल पहले हम उसका एक छाती का एक्सरे कर लेते हैं देखने के लिए कि गिल्टी इधर ही है या छाती में किसी और जगह पे है। इस एक्सरे को हम मेमोग्राम कहते हैं। दूसरी तशखीस मेमोग्राम छाती का एक्सरे है। जैसे एक्सरे चेस्ट है इसी तरह छाती का एक एक्सरे, उसको मेमोग्राम कहते हैं। दूसरी जो हमारी अपना तशखीस का तरीका है वो ये है कि हम एक नीडल डाल के लोकल एनेस्थीसिया में उससे एक टुकड़ा ले लेना है मुआयने का। इसको हम अपनी ज़बान में बायोप्सी कहते हैं। बायोप्सी जब बायोप्सी हो जाती है तो कंफर्म हो जाता है कि ये कैंसर है कि नहीं है, और अगर कंफर्म हो जाए कैंसर है कि नहीं है तो फिर उसके बाद अगला स्टेप जो है वो ये देखें कि ये कैंसर कहाँ तक फैला हुआ है। इसे हम स्टेजिंग कहते हैं अपनी ज़ुबान में। तो इसके लिए हम एक्सरे करते हैं छाती का या सीटी करते हैं, एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं या एब्डोमेन का भी सीटी कर लेते हैं, बोन स्कैन कर लेते हैं, ये देखने के लिए कि ये कहीं और भी गया हुआ है कि नहीं। अगर तो छाती के अंदर ही ट्यूमर है तो फिर हम कोशिश करते हैं कि उसको उधर से ही निकाल के तो बिजली लगा दें ताकि छाती काटने से भी बच जाए आप। और अगर वो छाती से बाहर गया हुआ है तो फिर आप छाती तो रिमूव करते ही हैं, फिर वो आपको कीमोथेरेपी की जरूरत भी पड़ती है। डिफरेंस बिटवीन स्टेज 1 एंड लास्ट स्टेज, फर्क क्या है? स्टेज 1 जो है ट्यूमर छाती के अंदर ही है और 2 सेंटीमीटर तक है, ठीक है, और कहीं नहीं गया। स्टेज 4 ये है कि जो ट्यूमर है वो फेफड़ों में या अपना लिवर में या बोन में चला गया, होता है बॉडी में फैलता है, ये फैलता है। कैंसर कहते ही उस चीज़, वो एक बीमारी है जो अपनी जगह से जहाँ से शुरू होती है वहाँ से आगे फैलती है, इसलिए उसको कैंसर कहते हैं। बहुत शुक्रिया सर। वेलकम बैक
बैक टू द शो। नाज़रीन, डीन ऑफ सर्जरी जिन्ना अस्पताल प्रोफेसर तैयब बाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज पिंक डे बनाया जा रहा है, यानी कि ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से दिन मनाया जा रहा है, जो कि पूरा एक महीना मनाया जाना है लोगों को अवेयरनेस देने के लिए। और इस हवाले से हमने मुख्तलिफ प्रोफेसर साहिबान से बात भी कर रहे हैं। प्रोफेसर साहब से दोबारा पूछते हैं, सर बताइएगा कि आम ज़बान में हमें आम लोगों को बताना चाहते हैं ये ब्रेस्ट कैंसर क्यों फैलता है? जी, छाती के सरतान शुरू होने की वजूहात दुनिया में बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही हैं। उसमें जो बुनियादी वजह जल्द बलूगत का शुरू होना है। पहले बच्चियां बालिग होते थे कोई 14-15 साल से, अब बलूगत की एज 9 से 8 साल तक गिर गई है। इस बलूगत का जल्दी शुरू हो जाना, फिर इसी तरीके से लेट मैरिज होना और मैरिज के बाद फर्स्ट कंप्लीट प्रेगनेंसी मुकम्मल होना, पर्टिकुलरली 30 साल के बाद होना, मोटापा, फिर तौलीदगी के जो हार्मोन इस्तेमाल करने की वजह से भी ब्रेस्ट कैंसर की शरह बढ़ जाती है। इसी तरीके से बहुत सारी और अद्वियात का इस्तेमाल करना, फैट्स का इस्तेमाल करना, ये आजकल के माशरे में ब्रेस्ट कैंसर की शरह बढ़ने में बुनियादी रोल अदा करती हैं। डॉक्टर साहब, आप ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से क्या कहेंगे? जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आज आपने टाइम निकाला और आज आप हम यहाँ पे आए। मेरा नाम डॉक्टर मुस्तनसर रियाज है, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ यहाँ पे जिन्ना हॉस्पिटल में। तो ब्रेस्ट कैंसर के बारे में मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो हमारी ख़वातीन है इसमें इसकी आगाही बहुत कम है। तो इस जो हम ये मंथ में जो ये सारी जो ये एक्टिविटी करते हैं, इसका जो पर्पज़ है वो यही है कि ये जो आगाही है ये ख़वातीन में ज़्यादा से ज़्यादा हो। और ब्रेस्ट कैंसर की जो ट्रीटमेंट है, अगर ये अर्ली स्टेजेस पे पिक कर लिया जाए तो इसकी ट्रीटमेंट बहुत अच्छी हो जाती है और इसका सर्वाइवल जो पेशेंट्स का है वो बहुत अच्छा है। मोर देन 90%, 95% तक सर्वाइवल है अप टू 5 years। लेकिन जैसे जैसे जो है ये डिज़ीज़ जो है वो लेट पिक की जाएगी, जब ये पेशेंट जो है जो डिज़ीज़ है जो ये पूरे जिस्म में जब फैल जाती है, तो फिर जो है इसका जो है आउटकम जो है ऑपरेशन का या जो भी ट्रीटमेंट है उसका आउटकम वो इतना अच्छा नहीं है। तो मैं यही कहूँगा कि जो ख़वातीन हैं उनको जो ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ की आगाही होनी चाहिए, ठीक है। इसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो सेल्फ़ एग्ज़ामिनेशन है। और सेल्फ़ एग्ज़ामिनेशन से यही है कि जो ख़वातीन वो अपना जो है वो छाती का जो मुआयना है वो करती रहें, और उनको कोई भी प्रॉब्लम महसूस हो तो बिला झिझक जो है वो किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में जाएं। ऑलमोस्ट सारी सरकारी हॉस्पिटल्स में जो है वो ब्रेस्ट क्लिनिक अवेलेबल है, तो अपना मुआयना जो है वो ज़रूर करवाएं। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर किरण सदीकी, जो कि फ़ीमेल ब्रेस्ट कैंसर हैं। और चूँकि अमूमन हमारी सोसाइटी में ये भी समझा जाता है कि फीमेल से ही चेक करवाना होता है, मेल सर्जन से लोग ग्रेज करते हैं बाज़ दफ़ा। ये इनसे पूछते हैं जो फीमेल ख़वातीन के हवाले से जो ब्रेस्ट कैंसर है। डॉक्टर साहब बताइएगा कि बहुत सारी ख़वातीन को तो इशू होता है कि उसने फीमेल डॉक्टर से चेकअप करवाना है, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? मुझे ये कहना है कि जितने मेजर टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं, बड़े हॉस्पिटल्स हैं, इन सब में आपको फीमेल सर्जन्स मिलेंगी। इसलिए ख़वातीन को बग़ैर किसी हिचकिचाहट के जैसे ही मर्ज़ की कोई भी अलामत महसूस हो फ़ौरन जो है हमसे रब्ता करना चाहिए। आपको फीमेल सर्जन्स मुआयने के लिए मिलेंगी, इलाज के लिए मिलेंगी, आपकी सर्जरी के लिए भी फीमेल सर्जन्स होंगी। इसलिए इस फैक्टर को लेकर बिल्कुल भी जो है ना ख़वातीन को परेशान नहीं होना चाहिए। डॉक्टर साहब, एनी मैसेज फॉर द वुमेन रिगार्डिंग ब्रेस्ट कैंसर? मैसेज सिर्फ यही है कि जनाब जितनी जल्दी आप हमारे पास रिपोर्ट करें इस बीमारी की किसी अलामत की सूरत में, उतनी ही जल्दी और उतना ही बेहतर इलाज हम आपका कर सकेंगे। ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से मुतअद्दिद जो है वो प्रोफेसर साहिबान डॉक्टर से बात की। अब डॉक्टर मोहम्मद बिलाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी जिन्ना अस्पताल के ही हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा कि आप ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से मैसेज क्या है आपका? मेरा जो आज के दिन का सबसे इम्पोर्टेंट मैसेज है वो ये है कि औरतों की बजाय मर्दों को भी मैसेज कन्वे किया जाए, उनको एड्रेस किया जाए, सैनिटाइज किया जाए इस हवाले से कि मर्दों का रोल बहुत ज़्यादा है। मेरा खुद का ताल्लुक ट्राइबल एरियाज से है, वहाँ पर औरतें अपने प्रॉब्लम को हेजिटेट करती हैं, टैबू बन गए चुके हैं, जैसे पोलियो में टैबू बन चुका था या बाकी कुछ ऐसी चीज़ें जिसको डिस्कस नहीं किया जाता। तो इस टैबू को ब्रेक किया जाए, सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़। सेकंड थिंग हमारी डाइट कंट्रोल है,
موٹاپے کی وجہ سے بریسٹ کینسر کی، یا فیٹ کے انٹیک زیادہ ہے، یا پریکاشس پبرٹی جسے جلدی بلوغت میں آ جانا، یہ چیزیں ہیں، یا ہارمونل بمبارڈمنٹ ہے جو ایک ینگ ایج میں اس حوالے سے ہوتی ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ جو ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں ڈفرینٹ اسپیکٹ سے چیزیں ہمارے ہارمونل لیول پہ اثر کر رہی ہوتی ہیں. اور اس کے بعد لیٹ میرج ہیں، یا نلی پیرس جس میں مطلب ایسی خواتین جیسے خواتین ہیں جن کو اولاد پیدا نہیں ہوتی، یا جن میں عورتیں ٹراما کی بڑی ہسٹری ہے، ٹراما کے ساتھ بھی یہ چیزیں لیڈ کرتی ہیں، یا کوئی اور کسی جسم کے حصے میں کینسر ہو، جیسے کہ اسموکنگ کی وجہ سے لنگس کینسر ہوتا ہے، وہ لیڈ کر سکتے ہیں بریسٹ چھاتی کے کینسر کی طرف، یا کچھ پیرانیوپلاسٹک سنڈروم ہوتا ہے، کسی اور کا کینسر چھاتی کے کینسر کو انوالو کر سکتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو انوالو کرنا ہے، ایک براڈر اسپیکٹرم پہ دیکھنا چاہیے، مردوں کو بھی عورتوں کو بھی. اور اس میں یہ چیز بھی ایک بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ڈسکس کیا جائے، اس کو ٹیبو نہ بنایا جائے. آپ ارلی ہم کہتے ہیں نا کہ ہم سے پہلے کے لوگ بہت زیادہ سوفیسٹیکیٹڈ تھے یا بہت زیادہ پردہ آبزرونگ تھے. آپ کیو پینٹنگز اٹھا کے دیکھ لیں، آپ میڈیول ٹائم اٹھا کے دیکھ لیں، آپ بکس پڑھ کے دیکھ لیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ لوگ ہم سے زیادہ بولڈ تھے، وہ ان چیزوں کو ڈسکس یا ڈسکلوز کرنے سے شرماتے نہیں تھے. ہم نے آج کل کچھ سوڈو قسم کے سٹینڈرڈ سیٹ کر دیے ہیں جس میں ہم ایک دوسرے کو جج بہت زیادہ کرتے ہیں ڈفرینٹ پیرامیٹرز کے تحت. تو اس وجہ سے پڑھی لکھی خواتین بھی اس چیز سے کتراتی ہیں یا گھبراتی ہیں، یا ان کے بعد میں آج کل معاشرے میں رشتے ہونا بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ اس لیے اپنی اس ڈیزیز کو ڈسکس نہیں کرتے. تو اس ٹیبو کو بریک کیا جائے، مردوں کے ذہنوں کو تھوڑا سا ان کو ایکنالجمنٹ دی جائے، عورتوں کو اچھے طریقے سے گائیڈ کیا جائے. ایک چیز ہوتی ہے، ہم پڑھتے تھے کہ انجری ڈز ناٹ ریسپیکٹ دا اناٹمیکل لینڈ مارک. تو ہمیں جب پتہ ہے کہ انجری کسی بھی پرسن میں، کسی بھی باڈی میں، کسی بھی رسک فیکٹر کے ساتھ ہو سکتی ہے، تو اس پہ پراپرلی ایڈریس کیا جائے. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا. I'm Daud Shahbaz and I'm a pharmacist from representing Wilson Pharmaceuticals. Talking about this month of October, it is Pink Ribbon Awareness campaign is for the enlightening the importance of breast cancer among the society. So talking about the prevalence of the disease, around about 90,000 patients in a year are reported with breast cancer in Pakistan. And among those 90,000, 40,000 female lose their life just because of unawareness. So the major reason we see is unawareness and negligence and carelessness among the patients, that they do not come for early diagnosis. So our slogan is that early diagnosis will save lives. And this is my special what I want to tell to the people, that they should come for early diagnosis to save their lives. Thank you so much. جی بریسٹ کینسر کے حوالے سے لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے آج جو ہے وہ دن منایا جا رہا ہے، بلکہ پورا ماہ ہی یہ دن منایا جائے گا. اس حوالے سے میرے ساتھ لیڈی ڈاکٹرز موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ بریسٹ کینسر کے حوالے سے لوگوں کو اویئرنیس کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر عروہ میرے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ میسج کیا ہے آپ کا. السلام علیکم. اکتوبر ہم پورے چھاتی کے سرطان کے لیے مناتے ہیں، اس کی اویئرنیس کریٹ کرتے ہیں. اس کے لیے چاہیے کہ ساری فیمیلز اپنا معائنہ کرتی رہیں، اور اگر ان کو اپنی چھاتی میں کوئی بھی گلٹی محسوس ہوتی ہے تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں تاکہ ان کا بر وقت علاج کیا جائے اور اس وبا کو اسی وقت روکا جائے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ لوگ اگر آپ کے پاس جلدی ٹریٹمنٹ کے لیے آتے ہیں تو اس کا ٹریٹمنٹ آپ کے پاس موجود ہے؟ ہاں جی، جیسے کینسر اگر ارلی سٹیج پہ ہمارے پاس پریزنٹ کرتا ہے تو اس کا ٹریٹمنٹ زیادہ مؤثر طریقے سے ہو سکتا ہے، اس کی بجائے کہ وہ لیٹر سٹیج پہ پریزنٹ کرے اور پوری باڈی میں میٹاسٹاسز ہو چکے ہوں. جی بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا کہ آپ کا میسج کیا ہے خاص طور پر خواتین کے لیے، چونکہ آپ خود لیڈی ڈاکٹر ہیں، اور آپ ان خواتین کو کیا میسج دینا چاہتی ہیں جو کہ بریسٹ کینسر میں اگر مبتلا ہے، یا پھر آپ ویسے اویئرنیس کے لیے کچھ بتانا چاہتی ہیں؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ نے خود اپنی ایگزامینیشن بریسٹ کی گھر میں کرتے رہنا ہے. یہ کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی بھی گلٹی محسوس ہو، اپنے گھر والوں کو ڈاکٹر کی طرف رجوع کریں. یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی مسئلہ ہو جائے تو آپ کو اس میں شرمندہ ہوگا یا اس بات کو چھپایا جائے. جتنی آگاہی عورتوں میں اس کے متعلق پھیلے گی اتنی جلدی بریسٹ کینسر کے علاج ممکن ہو سکے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک مسئلہ آتا ہے، لوگ زیادہ تر کوشش کرتے ہیں بہت ساری خواتین کہ وہ فیمیل بریسٹ کینسر سرجن سے چیک اپ کروائیں، میل کے پاس نہیں جانا چاہتی. تو ہمارے پاس کمی ہے بریسٹ کینسر کے اگر والے سے بات کرو فیمیل جو سرجنز ہیں، تو اس حوالے سے آپ خود کیا بننا چاہتی ہیں، کون سی فیلڈ چوز کرنی ہے آپ نے؟ جی میرا بھی اسی بریسٹ کینسر سرجری کی طرف جانے کا ہی ارادہ ہے. اگر سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ اگر فیمیل کی کمی ہے بھی تو میل ڈاکٹرز کو دکھانے بھی اتنی شرم نہیں ہونی چاہیے. ڈاکٹرز ہوتے ہیں. اگر آپ فیمیل کو ترجیح کریں یا میل کو ترجیح کریں، اس سے فرق نہیں پڑتا. اگر آپ کا علاج کے لیے اگر میل ڈاکٹر اویلیبل ہے تو اس میں شرمندگی کی بات نہیں ہے. آپ کو ضرور دکھانا چاہیے اور اپنا علاج بر وقت کرانا چاہیے. ڈاکٹر محمد عثمان ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، جناح اسپتال سے ان کا تعلق ہے. ان سے پوچھ لیتے ہیں یہ بریسٹ کینسر کے حوالے سے ہمیں کیا بتائیں گے. خاص طور پر ان سے وہ سوال کریں گے کہ جو لوگ اپنے آپ کو چھپاتے ہیں
मर्ज को छुपाने के बाद, या फिर जो अपने पास ही वो उनकी बहुत सारी मिथ हैं और उसके साथ साथ वो ताई डॉक्टरों के पास चले जाते हैं। जब इलाज मुआवजा ख़राब होता है, जब मर्ज आखिरी स्टेज पर चले जाती है, फिर इनके पास आ जाते हैं। डॉक्टर साहब, कुछ लोग जो है घरों में बैठे रहते हैं, वो उनके माइंड में कुछ चीज़ें होती हैं, ख़ास तौर पर दही इलाकों के, या फिर ख़वातीन इसको छुपाती हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे? जी, उनके लिए मेरा पैगाम ये है कि जैसे ही मर्द उनको लगे कि उनकी छाती में कोई गिल्टी है, उनको फौरी तौर पर मुस्तनद डॉक्टर को जो है ना रजू करना चाहिए, दिखाना चाहिए। और इसमें कुछ लोग जो अताई डॉक्टरों के पास जाते हैं, उनको उधर अगर दिखा रहे हैं, उनके साथ साथ जो है ना वो सर्जन से भी रब्ता करना चाहिए। अगर दम करवाते हैं तो दम करवाएं, उसे हम मना नहीं करते, वो दम करवाएं, लेकिन साथ साथ सर्जन को भी दिखाएं। और कुछ माशरे में कुछ मिथ्स ऐसी पाई जाती हैं कि वो ऑपरेशन करवाने से गिल्टी बढ़ जाती है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। इसके इलाज के तरीक़ेकार हैं, कुछ में कीमोथेरेपी देनी पड़ती है, कुछ में ऑपरेशन करना पड़ता है, कुछ में पहले कीमोथेरेपी दे के फिर ऑपरेशन करते हैं। तो मुकम्मल इलाज जो ना हॉस्पिटल में मौजूद है, पेशेंट को हॉस्पिटल में आना चाहिए और मुकम्मल इलाज मौजूद है इसका। तो डॉक्टर साहब, जो लोग छुपा लेते हैं, वो ख़वातीन अपनी फैमिली को बताती नहीं हैं, हेजिटेट करती हैं, उनका नुकसान फिर क्या होता है? उसका नुकसान ये होता है कि मरीज़ फिर अस्पताल में बड़ा लेट प्रेजेंट करता है, तो उससे फिर हमारे लिए, हम मरीज़ के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। फिर बाज़ दफ़ा ऐसे होता है, हमें पेशेंट को सिर्फ जो ना पैलिएटिव ट्रीटमेंट ही दे सकते हैं। मसलन हम उसका मुकम्मल बीमारी का मुकम्मल ख़ात्मा नहीं कर सकते, सिर्फ यही है कि उनकी मॉर्बिडिटी को कम कर सकते हैं, ताकि वो आसानी से जितनी ज़िंदगी उनकी रह गई है वो उसको आसानी से गुजार सकें। नाज़रीन, हमने इस पूरे प्रोग्राम में ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से बात की, मुख्तलिफ प्रोफेसर साहबान की जो है राय ली, उनसे पूछा, खासतौर पर सर्जरी के जो नामवर प्रोफेसर साहबान, उनसे पूछा कि ब्रेस्ट कैंसर क्यों फैलता है, इसका इलाज मुआवजा क्या है और इसकी रोकथाम कैसे है, मरीज़ा को कितनी जल्दी जो है वो डॉक्टर साहबान के पास आना चाहिए, खासतौर पर उन ख़वातीन के लिए जो इस मर्ज को छुपाती हैं और किसी को बताती नहीं, फिर उसका जो रिजल्ट होता है वो इंतहाई खौफनाक होता है कि सर्जरी करना पड़ती है। तो ये एक पूरे ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से ये महीना भी मनाया जा रहा है, इसमें लोगों को अवेयरनेस दी जा रही है और साथ साथ लोगों को बताया जा रहा है कि इस मर्ज से कैसे बचना है। तो हमने भी आज आपको बताया है कि ब्रेस्ट कैंसर यानी कि छाती का जो सरतान है उससे कैसे बचना है, उसका इलाज मुआवजा क्या है, और ख़वातीन को अगर अपना ज़ाते खुद अगर वो इसको देखती हैं और ख़ुद अपना मुआयना करती हैं महीने एक बार, तो उनको पता चल जाता है कि गिल्टी है या नहीं। कोई भी गिल्टी अगर आपको नज़र आती है तो डॉक्टर साहबान का यही कहना है कि फौरी तौर पर अपने मुआलिज से रब्ता करें और इलाज मुआवजा कराएं। तो नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में मैं इजाज़त चाहता हूँ, नए प्रोग्राम में नए मौजू के साथ मैं हाजिर हूँगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।